बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसे जैसे अमेरिका का इलेक्शन पूरा हो रहा है, इसी तरह खित्ते के हालात तेजी से बदलते हुए नजर आ रहे हैं। रूस के कमांडोज, उनके फौजी दस्ते पाकिस्तान पहुंच चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये बहुत बड़ी पाकिस्तान के लिए अहम खबर है कि पाकिस्तान और रूस ने जैसे ही बैका एग्रीमेंट साइन हुआ तो यहाँ पर ट्रेनिंग, मशकें और ड्रिलिंग स्टार्ट करना शुरू कर दी है। देखिए, इस वक्त सबसे ज्यादा अगर इस खबर से किसी को तकलीफ है तो वो है भारत। ये ऐसे मायनों में नहीं है कि हम सिर्फ बातों की हद तक कहें। देखिए, इस वक्त इंडिया ने बैका एग्रीमेंट साइन करने के बाद हमेशा के लिए, जब तक इंडिया नक्शे पर कायम है, उसने अपने आप को अमेरिका के आगे सरेंडर कर दिया है। रूस के साथ उसके मामलात काफ़ी हद तक ख़राब रहे थे, ख़ास तौर पर चाइना के मामलात के हवाले से बड़ी मदद मांगी। सिर्फ रूस ने इतनी मदद की। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। कि उसने चाइना को रिक्वेस्ट की कि आपने जो गलवान घाटी के ऊपर इनके बंदे पकड़े हुए हैं वो इनको छोड़ दे, और कुछ दिन के बाद उनको छोड़ दिया। अब रूस और पाकिस्तान आ रहे हैं करीब। ये जो ड्रिलिंग स्टार्ट होने जा रही है, ये जो फौजी दस्ते पहुंचे, हमने इसको बड़ा ज़बरदस्त वेलकम किया है। ये कोई छोटी न्यूज़ नहीं है, हमेशा याद रखिएगा टाइमिंग बड़ी ज़बरदस्त होती है। यहाँ से बैका एग्रीमेंट इन्होंने साइन किया, उस एग्रीमेंट के फौरी साइन करने के बाद अब चूंकि इलेक्शन कवर होने जा रहा है पूरी तरह, ऑलमोस्ट एक आध दिन के अंदर पूरे मामला क्लियर हो जाएंगे अमेरिका के। जो बाइडन आपको सदर बनता नजर आता है, वो अलग बात है कि हंगामे जो मर्जी हो अमेरिका में, वो एक अलग बहस है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान रूस के हो रहा है बहुत ज्यादा करीब, और ये सबसे ज्यादा हमारे लिए फायदेमंद है। देखिए, अल्लाह की तरफ से एक गैबी मदद है कि अमेरिका कभी हमारा इत्तेहादी नहीं था। इंडिया अब अमेरिका के साथ खड़ा है, और मामला तब है जब पूरी तरह जंगें आपके सर पर आकर खड़ी हो चुकी हैं। चाइना ने बहुत ज्यादा रोल प्ले किया है, एक क्लियर पैगाम दे दिया है, और भारत को उसने पूरी कोशिश की है कि अब दबोचने के लिए वो पाकिस्तान को इस्तेमाल करे, ईरान को इस्तेमाल करे, अफगान तालिबान को इस्तेमाल करे, और बड़े लेवल पर रूस को इस्तेमाल करे। देखिए, पाकिस्तान के हवाले से मामला कुछ पॉजिटिव सामने आ रहे हैं कि SCO समिट होने जा रहा है, और उसके अंदर रूस के सदर पुतिन ने इमरान खान को दी है दावत। इसके अंदर आपको मोदी भी नजर आएगा, आपको चाइना के सदर भी नजर आएंगे, इमरान खान भी नजर आएंगे। वर्चुअल कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। लेकिन सबसे ज्यादा जो बड़ी बात यह होगी कि इस वक्त इंडिया चूंकि इसका रुकन है तो इसलिए उसको आना पड़ता है। प्रॉब्लम इस वक्त सबसे बड़ी ये है सामने जो आ रही है कि इस दफा जब इंडिया आएगा तो रूस का मिजाज वो नहीं होगा जो हमेशा हुआ करता है। देखिए, रूस से हमेशा के लिए इंडिया दूर हो चुका है, और अब आहिस्ता आहिस्ता रूस को करीब लाने के लिए पाकिस्तान के साथ चाइना पूरी तरह अपना रोल प्ले कर रहा है। अब इस सूरत हाल के अंदर आप देखेंगे इस दफा मोदी आएगा जरूर, लेकिन उसको पता है कि यहाँ पर जितने दूसरे ममालिक हैं सारे के सारे मेरे खिलाफ हैं, वो अलामती तौर पर सिर्फ इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। अब आने वाले वक्त के अंदर एक चीज आप जहन में रहे कि पाकिस्तान को खाली चाइना के हथियारों की जरूरत है। एक तो हमने खुद बनाने हैं, रूस इंशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर फैक्ट्रीज भी लगाने जा रहा है, और इसके अलावा बहुत सारे पाइपलाइन के अंदर जो मुआहदे हैं वो साइन हमारे ऑलमोस्ट हो चुके हैं रूस के साथ। रूस से हम काफ़ी सारी चीज़ें लेंगे। देखिए, अब पावर ऑफ बैलेंस कैसे होने जा रहा है। जब अमेरिका ने बैका एग्रीमेंट साइन कर लिया, मार्क एस्पर आए और माइक पोम्पियो आए, इन्होंने आकर किया, और ये पिछली गवर्नमेंट आप समझ रहे ट्रंप की गवर्नमेंट के अंदर, बाइडन का डिफरेंट सूरत हाल है। ये एस्टैब्लिशमेंट का मुआहदा था उनका, और ये आगे चलता रहेगा। अब सूरत हाल ये है कि अब रूस को इंडिया की मार्केट टूट रही है। कभी 80% हथियार इंडिया जो इस्तेमाल करता था, जहाज समेत, वो सारे रूसी थे। अब चाइना कोशिश ये करेगा कि रूस को पाकिस्तान के साथ लगाए, और बहुत सारे मामलात के अंदर कुछ एग्रीमेंट्स करे, कुछ पेमेंट्स का मामला हो जिसमें चाइना आगे आएगा, और आपको नजर आएगा कि पाकिस्तान रूस से काफ़ी सारी चीज़ें खरीदने जा रहा है। और इसी सूरत हाल के अंदर हमें रूस के हथियार चाहिए। देखिए, इनकी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त प्रोडक्ट्स होती हैं। अगर ज़बरदस्त प्रोडक्ट ना होती तो क्या S-400 चाइना लेता? रूस अब जितना मर्जी हमारा उनके साथ इख्तलाफ माजी में चलता रहा, अब चीज़ें बदल रही हैं। आज का दौर ये है, माजी के दुश्मन आज के दोस्त होते हैं। अब आप ये देखिए, इस वक्त सूरत हाल ये है कि रूस के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं। ड्रिलिंग हमने इंडिया को पैगाम दिया है क्लियरली के, और मौका देखिए बैका एग्रीमेंट के बाद। ये जो हालिया तैयब उर्दगान और रूस के सदर पुतिन की जो लड़ाई हुई थी आज़रबाईजान और आर्मीनिया के मामले के ऊपर, वहां पर ऐसी भी सूरत हाल एक पेश आ गई
کہ روس کے صدر نے پہلے آف دی ریکارڈ ایک پیغام بھیجا طیب اردگان کو کہ تم ہمارا صبر نہ آزمانا. یعنی اس لیول کی لڑائی ہو چکی تھی لیکن طیب اردگان پیچھے نہیں ہٹے. پاکستان پوری طرح تیار تھا. اب روس کو سب سے بڑی جو پرابلم تھی، ان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے بات کی کہ طیب اردگان نے اگر آواز دے دی اور روس کے ساتھ لڑائی ہو گئی اور مجاہدوں کو کال دے دی تو سب سے بڑا پرابلم میں پھنس جائے گا روس. آگے ہی مجاہدوں نے اور پاکستان کی فوج نے مل کر روس کے ٹکڑے ٹکڑے کیے ہیں کہ آج تک روس سنبھل نہیں پایا. یہ آذربائیجان اور آرمینیا، یہ دو وہی کنٹریز ہیں جو سوویت یونین کو توڑ کر ہم نے بنائے تھے. اور دیکھ لیجئے آپ، آلموسٹ 30 سال ہونے والے، ابھی تک ان کے درمیان کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوا، پازیٹیو لیول کا پیس نہیں ہوا. تو روس کے ساتھ کیا صورتحال ہوگی؟ روس سب سے زیادہ ڈرتا ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ اللہ کی راہ میں جو پہلے میرے ساتھ ہوا یہ سارے لڑنے کے لیے آ جائیں، کیونکہ ایک لیڈر آواز دیتا ہے سارے لڑنے کے لیے آ جاتے ہیں. یہی صورتحال کی وجہ سے اس نے طیب اردگان کے ساتھ اپنے معاملہ طے کیے. ایون کہ اتنی پیک پر لڑائی چلی گئی تھی کہ ایسا لگ رہا تھا کہ روس اور ترکی آج نہیں تو کل حملہ کر دیں گے. اس وقت پیوٹن نے بہت زیادہ عقل مندی کا مظاہرہ کیا. اس نے کہا کہ دیکھیے اختلاف اپنی جگہ ہے، لیکن میں طیب اردگان کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں کہ وہ سچا انسان ہے، وہ دوست ہے میرا، وہ جو بات کہتا ہے وہ پوری کرتا ہے اور اس کے اندر یہ کریج ہے. جب آپ یہ دیکھیں پیک پر آپ کی لڑائی ہو رہی ہے اور آپ یہ بیان دیں، یہ بتاتا ہے سمجھداری. محمد بن سلمان کی طرح نہیں، جب اس کی روس کے ساتھ لڑائی ہوئی تو اس نے کہا ٹھیک ہے تم تیل کے معاملات کے اندر پروڈکشن کٹ نہیں کرو گے، اسے مارکیٹ کے اندر اوور سپلائی کر کے اپنا بھی بیڑا گر کیا. اور آج قریباً پورے 1 سال کا اتنا نقصان سعودی عرب کو ہوا ہے کہ اس کو بندے نکالنے پڑے ہیں. یہاں پر آپ کا ایکسپیرینس اور تجربہ بولتا ہے. اب اس صورتحال کے اندر عمران خان کے ساتھ آنے والے وقت کے اندر روس کے صدر پیوٹن کی ملاقات ہوگی. آپ کو ملٹری لیول پر ان کے آرمی چیف پاکستان آتے نظر آئیں گے. انٹیلیجنس شیئرنگ ہماری بحال ہو چکی ہے جو پچھلے کئی سالوں سے کٹ آف تھی. دیکھیں مشرف ایک بہت زیادہ سمجھدار انسان تھا. مشرف نے وزٹ کیا ماسکو کا، اور مشرف اس وقت یہاں پر بیزی نہ ہو جاتا تو اس نے پورا پلان کیا تھا کہ ہم روس کے ساتھ تعلقات بحال کریں. اب روس کو ریلائز ہو چکا ہے کہ پاکستان کو آپ نے ساتھ لے کر چلنا ہے، کیونکہ بیکا ایگریمنٹ کے ذریعے بہت زیادہ پاورفل جو ڈیوائسز ہوں گی وہ انڈیا کے سیٹلائٹ کے ذریعے اب انسٹال ہوں گی اور پاکستان پر زوم کر کے پوری سینسٹیو انفارمیشن لیں گے. یہاں پر چائنا کی بھی انفارمیشن لی جائے گی، لہٰذا یہاں پر جو کام سامنے آئے گا وہ بڑے ہیکرز کا آئے گا، سائبر حملوں کا آئے گا. یہ جو اب ایس سی او سمٹ ہونے جا رہا ہے اس میں سب سے اہم ترین بات جو ڈسکس ہوگی وہ ہے سائبر حملوں کے حوالے سے. اب آنے والے وقت کے اندر آپ کو انڈیا پر حملے ہوتے نظر آئیں گے. انڈیا پر حملے کا مطلب ہے آپ نے امریکہ پر حملہ کرنا. پاکستان کو امریکہ کے خلاف لڑنے کے لیے افغان طالبان کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جو تجربہ امریکہ کو برباد کرنے کا افغان طالبان کے پاس اس وقت ہے، لیٹسٹ ٹیکنالوجی، ایکوپمنٹس، اسٹریٹجیز، ماحول، حالات، تمام کی تمام جو نئی چیزیں ہیں وہ اس وقت اگر دنیا میں کوئی سیکھ سکتا ہے، ایون کہ چائنا بھی نہیں سیکھ سکتا، تو وہ ہے افغان طالبان. کیونکہ انہوں نے حالیہ شکست دی ہے امریکہ کو اور بڑی زبردست اسٹریٹجی رہی ہے. لہٰذا آنے والے وقت کے اندر اب آپ کو روس اور پاکستان کے درمیان تعلقات بڑے اچھے لیول پر نظر آئیں گے اور آپ کو بہت ساری پروڈکٹس ہم روس سے لیتے نظر آئیں گے. وہ الگ بات ہے اس کی پیمنٹ چاہے چائنا کرے، ہمارے بیاف پر کرے، اس کو سی پیک میں شمولیت اختیار کروائے، کافی سارے معاملات انشاءاللہ بہتر نظر آئیں گے. انڈیا کا پتہ صاف ہو گیا اور بیکا ایگریمنٹ ہمارے لیے نقصان دہ بھی ہے، لیکن اس کے انشاءاللہ اثرات آپ کو بڑے اچھے نظر آئیں گے، کیونکہ قومیں تبھی ابھرتی ہیں جب ان کے اوپر خطرات آتے ہیں اور خطرات کے بعد وہ ابھر کر ایک ستارہ بنتی ہیں. دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.